शौहर ने सुना चला गया। मंडी में जाके खड़ा हुआ, बाल सफेद थे, बूढ़ा था। जो भी आता ताकतवर का हाथ पकड़ता लेके चला जाता। कोई इस बूढ़े को साथ ले जाने के लिए तैयार नहीं था। अल्लाह अकबर। इमाम गजाली लिखते हैं कोई ले जाने के लिए तैयार नहीं। ये आगे बढ़ के कहने लगा साहिब कोई मुझे भी ले चलो। लोगों ने कहा चचा आपकी उम्र आराम की है, इस वक्त मेहनत की उम्र कहाँ है, आप क्या काम करेंगे, आपको तो आराम की जरूरत है। उसने कहा था साहिब अगर पूरी मजदूरी न दे सको तो आधी ही दे देना, लेकिन मुझे काम के लिए ले चलो। अल्लाह अकबर। ये गुर्बत होती है जो आदमी को कितना बेबस कर देती है। उसने कहा था आधी मजदूरी दे देना लेकिन ले चलो। जब लोगों ने कहा नहीं तो आधी मजदूरी के लायक भी नहीं है, सब ठुकरा के चले गए। दोपहर का वक्त हो गया, जब उम्मीद टूटने लगी, हसरतों ने दम तोड़ दिया। जब ये लगा कोई हाथ पकड़ने वाला नहीं होगा, बूढ़े ने अपना सामान उठाया, बगल में दबाया, दिल में आया घर की तरफ चल। लेकिन जैसी ख्याल आया यार घर जाएगा, बच्चे चेहरा देखेंगे कौन सा मुंह दिखाएगा, बच्चे दौड़ के आएंगे सोचेंगे बाबा कुछ खाने के लिए लाए होंगे, अपने बच्चों को कौन सा चेहरा दिखाऊंगा। ये ख्याल आया, कदम ठहर गए। शाम तक कहां ठहरा जाए, रात कहां की जाए, इंतजार किस जगह किया जाए, कोई रास्ता नजर नहीं आया। जब कुछ कदम आगे बढ़ा, इसको अल्लाह का घर मस्जिद नजर आ गई। जैसी मस्जिद का दरवाजा नजर आया, ये मस्जिद के अंदर गया। इसने जाके वुजू किया। वुजू करने के बाद इसने 2 रकात नमाज अदा की। अदा करने के बाद रोया, हाथ उठा के कहता है या अल्लाह आज दुनिया वालों ने मजदूरी के लायक नहीं समझा है, इसलिए कोई मुझे लेकर के नहीं गया है। या अल्लाह मेरे बच्चे फाके से हैं, दुनिया वाले नहीं लेके गए तो कोई बात नहीं है, आज से मैं तेरे घर के अंदर मजदूरी करूंगा। या अल्लाह तेरे घर में झाड़ू लगाऊंगा, तेरे घर की सफों को सीधा करूंगा, तेरे घर में आने वालों के जूते सीधे करूंगा। मेरे मालिक मेरे बच्चों के रिस्क का इंतजाम कर दे। ये कह के रोता रहा, दुआ करता रहा। उसके बाद मस्जिद की सफाई में लग गया। दोपहर से शाम हो गई, सफाई करता रहा। जब सूरज छुप गया, अंधेरा होने लगा, फिर इसको ख्याल आया चल घर की तरफ। ये घर के इरादे से निकला है। जैसी घर के करीब आया, दिल में ख्याल आया यार पहले दूर से छुप के देख बच्चे जाग रहे हैं या सो गए हैं, अगर जागते होंगे तो कौन सा चेहरा लेके जाएगा। अल्लाह अकबर। दूर से देखा, पूरे घर के अंदर कोई जागता नजर नहीं आया। दीवारें नीची थी, पहले ऊंचे मकान नहीं होते थे। उसके बाद दरवाजे पे पहुंचा, जैसी दस्तक दी है फौरन दरवाजा खुला। ऐसा लगता था जैसे बीवी इंतजार कर रही हो। अल्लाह अकबर। इस खातून की हिम्मत देखो, शौहर के हाथ में खाली थैला देखा है, औरत के तेवर नहीं बदले हैं। उसने गुस्से में शौहर को ठलुआ नहीं कहा था, उसने हराम खोर नहीं कहा था, फ्री का खाने वाला नहीं कहा था, खाली थैला देखा। शौहर का हाथ पकड़ा, कहती चेहरे पे थकावट के आसार हैं, मेरे सरताज आइए थके हुए लगते हैं। पैर धोए हैं शौहर के, बिस्तर पे लेटाया, सर दबाने बैठ जाती है। उसके बाद शौहर ने कहा ठीक है लेट जाइए। जब लेटने लगे तो बीवी ने कहा था मेरे सरताज क्या हुआ, कोई काम मिला के नहीं मिला। शौहर की आंख में आंसू आए, कहने लगे बीवी मैं आज ऐसे अमीर की चौखट में गया था, ऐसे मालिक के दरवाजे पे नौकरी करके आया हूँ जिसके यहाँ देर तो है अंधेर नहीं है। आज मजदूरी नहीं मिली है, लेकिन उम्मीद है जल्दी मजदूरी का इंतजाम हो जाएगा। बीवी कहती बहुत अच्छी बात है, एक दिन का और फाका का बर्दाश्त कर लेंगे। अल्लाह अकबर। 2 दिन गुजर गए, जैसी तीसरा दिन आया है, जब ये घर से चलने लगा, बीवी कहती है सरताज अब फाके बर्दाश्त नहीं होते हैं, अब बच्चों की भूख नहीं देखी जाती है। मेरे सरताज अपने मालिक से जाके कह देना कि पूरी तनख्वाह चाहे 3 दिन के बाद दे दे, लेकिन कम से कम इतना तो दे दे कि जिससे मेरे बच्चों के एक वक्त के खाने का इंतजाम हो जाए। शौहर ने कहा ठीक है शरीक हयात में आज मालिक से जाके कहूंगा। ये कह के शौहर मस्जिद में आया है और उसके बाद अल्लाह के घर में काम करने लग जाता है। जैसी असर का वक्त हुआ है, अब इसकी आंखें भीगना शुरू हो जाती है। रो के कहता है या अल्लाह एक दिन किसी ने नहीं पूछा मैंने बर्दाश्त कर लिया, दूसरे दिन किसी ने नहीं टोका मैंने बर्दाश्त कर लिया, लेकिन मेरे मालिक आज तीसरा दिन है, मैं अपनी बीवी को तसल्ली दे करके आ गया हूँ। या अल्लाह अगर आज भी खाली गया तो अपनी बीवी का कौन सा जवाब दूंगा। मेरे मालिक बस इतना दे दे जिससे एक वक्त के खाने का इंतजाम हो जाए। या अल्लाह बाकी मजदूरी जब चाहे तब दे देना, कम से कम एक वक्त की रोटी का इंतजाम तो कर दे। ये कहता मैं रोते रोते मेरी हिचकी बंद गई, फिर मुझे खुद ख्याल ना रहा कि मैं क्या कर रहा हूँ। वो कहता मेरे दिल में ख्याल आया अब घर की तरफ चल, लेकिन जब खाली थैला देखा हिम्मत टूटने लगी। कहता मैंने
خالی تھیلے میں مٹی کے ڈھیلے بھرنے شروع کر دیے تاکہ بچے خالی تھیلا نہ سمجھے، اس کو دیکھ کر کے تسلی ہو جائے۔ کہتا میں مٹی بھر کے تھیلے میں چلا، کہا جب چل کے قریب آیا، میں اپنے گھر کے قریب پہنچا ہوں، میں نے جھانک کے دیکھا، دیکھوں بچے جاگ رہے ہیں کہ سو رہے ہیں، دستور کے مطابق میں نے جھانکا، لیکن کہتا مجھے حیرت ہوئی، میرے گھر سے دھوئیں اٹھ رہے تھے، چولہے میں آگ جل رہی تھی، میں نے آنکھوں کو ملا، میں سوچنے لگا میرے گھر میں تو ایک وقت کا کھانے کا انتظام نہیں ہے، پھر یہ چولہے کی آگ کیسے ہو سکتی ہے؟ مجھے لگا شاید میں غلط راستے پہ آ گیا ہوں، یا تو یہ میرا گھر نہیں ہے یا پھر میری آنکھوں کا دھوکہ ہے۔ کہتا میں نے پھر گھر کا چکر لگایا، پھر دوسری طرف سے جھانکا تو گھر میرا ہی تھا۔ میں اس کے بعد دروازے پہ پہنچا، کہتا جیسی دروازے پہ گیا کھانے کی خوشبو میری ناک میں آ جاتی ہے، جیسی خوشبو آئی ہے اب میری خوشی کا ٹھکانہ نہ رہا۔ میں نے دروازے پہ دستک دی، جیسی دروازے پہ دستک دی ہے فوراً بیوی آ جاتی ہے، استقبال کیا، میرا ہاتھ پکڑا اور پکڑنے کے بعد گھر کے اندر لائی ہے۔ میں حیرت میں تھا، میری نگاہ اٹھی، میں نے دیکھا چولہے میں آگ جل رہی ہے، طرح طرح کے کھانوں کی خوشبو آ رہی ہے۔ اللہ اکبر یہ کہتا ہے، میں دیکھ کے حیرت میں تھا۔ میں نے اپنی بیوی سے کہا شریک حیات بتا تو صحیح یہ انتظام کس نے کیا ہے؟ عورت کہتی ہے ذرا ٹھہر تو صحیح، ابھی یہ کیا دیکھتے ہو، اندر آ کے دیکھیے۔ کہتے میں بیوی کے ساتھ اندر گیا، جیسی میں نے اندر جا کے دیکھا کیا دیکھتا ہوں، کمرے کے اندر اللہ کی نعمتوں کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، بڑی بڑی نعمتیں اللہ کی رکھی ہوئی ہیں۔ میں نے کہا تھا بیوی بتا تو صحیح یہ کہاں سے آیا ہے؟ بیوی نے کہا تھا آپ کو نہیں معلوم کہاں سے آیا ہے، جہاں نوکری کرتے ہو اسی نے بھجوایا ہے، جس کے یہاں مزدوری کرتے ہو اسی نے تنخواہ بھجوائی ہے۔ کتنا اچھا مالک ہے کہ ابھی آپ نے 3 دن مزدوری کی ہے، مہینوں کے راشن کا انتظام کر دیا ہے۔ اتنا سنتا ہے آنکھیں برسنے لگ جاتی ہیں۔ اس کے بعد شوہر نے کہا تھا شریک حیات بتا تو سکی صرف مزدوری دے کر کے گیا ہے یا کوئی پیغام بھی دے کر کے گیا ہے؟ جیسے اتنی بات کہی تھی بیوی کہتی ہے ہاں جو یہ سب کچھ دے کر کے گیا ہے ایک بات بھی کہہ کے گیا ہے۔ کہا بات کیا تھی؟ کہا اس نے کہا تھا کہ جب تیرا شوہر آ جائے تو اس سے کہہ دینا کہ تجھے مزدوری میں کمی نہیں کرنی ہے، ہم دادم عزیز تیری اجرت میں کمی نہیں کر سکتے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ واہ واہ۔ ہاں شاکب ہم تو مائل بکرم ہے، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے رہ روے منزل ہی نہیں۔ اور جوانوں اگر راستے بند ہو جائیں اللہ کے گھر کا راستہ کھلا ہے۔ اگر لگتا ہو غربت آئے گی تو میں کہتا ہوں لات مارو حرام ذرائعوں کو جن کے ذریعے حرام روزی میں اثر ہوتی ہے۔ اور یار حلال طریقے سے مٹی لے کے بیٹھنا تیرا کام ہے اور رزق کا انتظام کر دینا یہ مدینے والے مصطفیٰ کا کام ہے۔ اور یار بتاؤ جو حرام طریقے سے نہیں کماتے کیا وہ فاقے مر جاتے؟ جن کا توکل اللہ پہ ہوتا ہے تو فرمایا گیا وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پہ بھروسہ کرتا اس کے لیے اللہ کافی ہوتا ہے۔ خود سوچو ہماری تدبیر زیادہ کارگر ہوگی یا اللہ